स्टूडियोज में ज्वाइन करें हमारे नुमाइंदे नज़ीर शाह और साथ में हमें ज्वाइन करेंगे साबिक आईजी सिंध अफजल शिकरी साहब। उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। अफजल साहब, सबसे पहले तो हम आपके पास आना चाहेंगे, कल का ये जो पूरा वाक़या हुआ है और उसके बाद से एकदम आईजी साहब भी और उनके साथ जो दीगर पुलिस अफसरान हैं उन्होंने छुट्टियों पर जाने की जो बात की और एक साथ ये बात की, ये क्या पैगाम दे रहा है एक साथ? मेरा ख्याल है ये एक बहुत अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ है और जो मैंने छुट्टियों के लिए जो दरख्वास्त लिखी है वो एक ही ड्राफ्ट की हुई है और उसके अंदर उन्होंने बहुत सख्त नाराज़गी का इजहार किया है और जो वजूहात जो बताई हैं वो बड़ी चौंका देने वाली है। उन्होंने ये लिखा है कि उनके आईजी जो है उसको मिस हैंडल किया गया और रिडिक्यूल किया, ये अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं। ये ऑफिशियल लैंग्वेज के अंदर बहुत स्ट्रॉन्ग वर्डिंग है और ये उनकी अपनी अनवायंस उन्होंने शो की है, लेकिन डिसिप्लिन को खातिर रखते हुए, उसको अपने सामने रखते हुए उन्होंने सिर्फ दरख्वास्त दे दी कि जी हमें आप छुट्टी पर जाने की इजाज़त दे दें 30 दिन के लिए, और ताकि हम इस स्ट्रेस और इस बेइज्जती की जो हमारे साथ हुई है उससे हम निपट सके और सोच सके हमें क्या करना है। किसी किस्म का उन्होंने कोई स्ट्राइक या इस किस्म की कोई गुफ्तगू नहीं की है और मेरा ख्याल है ये एक मैसेज दिया है हुकूमत वक्त को कि आप एक डिसिप्लिन फोर्स के चीफ को इस तरह से मिसबिहेव करना, चाहे कोई भी इदारा हो, उसका ना हक पहुंचता है ना ही ये कानूनी तौर के ऊपर दुरुस्त है। तो ये एक लाउड एंड क्लियर मैसेज किया है और मैसेज पहुंच गया है उन सोर्सेस को कि जहां से इनका अजाला हो सकता है। मैं अफजल साहब इस हवाले से ज़रा मज़ीद भी आपसे बातचीत करेंगे। नज़ीर शाह हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे ज़रा पहले तफसीलात मालूम कर लेते हैं। नज़ीर शाह, अभी तक आप इस सारे वाक़े को कवर कर रहे हैं, क्या तफसीलात सामने आई हैं? देखें, ये तो जिस दिन जलसा था, जलसे के बाद जिस तरह कैप्टन सफदर के और दीगर के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज हुआ, उसके बाद सुबह जब हम स्पॉट पे थे अजीज़ भट्टी थाने जहाँ पर कैप्टन सफदर को मुंतकिल किया गया था, वहाँ पर हमें इस वाक़े की इतला मिली कि आईजी सिंध, एडिशनल आईजी और उनके साथ जो ये वाक़या हुआ है, हम उसकी तस्दीक करते रहे और कई जगह से हमारे पास इसकी तस्दीक भी हुई। तो उस हवाले से जब ये तमाम मामला हुआ तो सिंध पुलिस में एक बेचैनी की लहर और तशवीश की लहर दौड़ दी गई। उसके बाद इसको मैं शॉर्ट करके बताऊँगा कि कल दोपहर को मैं एक जगह पर मौजूद था जहाँ पर सबसे पहले हमारे पास ये इतला आई सामने कि आईजी हाउस में कुछ सिंध पुलिस के अफसरान पहुंचना शुरू हो गए जो आईजी सिंध के साथ मौजूद हैं। आईजी हाउस में तमाम लोगों के पहुंचने का मकसद ये था कि वो लाइव प्रेस कॉन्फ्रेंस देखें वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की, जिसमें उनको सिर्फ ये देखना था कि मुराद अली शाह उनके साथ किस तरह उनके इस वाक़े की मज़म्मत करते हैं या सिंध पुलिस का साथ देते हैं। लेकिन बदकिस्मती से मुराद अली शाह वो पूरा वाक़या न सिर्फ गोल कर गए बल्कि उन्होंने उसकी मज़म्मत तक न की, जिसके बाद बिलावल भुट्टो को मजबूरन उनका साथ देने के लिए सामने आना पड़ा, क्योंकि सूरत हाल इतनी ख़राब हो गई थी कि 4 बजे 5 बजे के बाद अचानक से एडिशनल आईजी जो स्पेशल ब्रांच है इमरान याकूब मिनास, उनकी जानिब से सबसे पहला लेटर आया कि मैं इस मौजूदा सूरत हाल है, जिस तरह का मामला हुआ है, इस पर मैं मज़ीद काम नहीं कर सकता और स्ट्रेस लेवल से निकलने के लिए मुझे 60 रोज़ की छुट्टी की मोहलत दी जाए। उसके फ़ौरन बाद फिर CPO में हमारी बात हुई तो उन्होंने तस्दीक की कि मुश्ताक मेहर भी 15 रोज़ा रुखसत पर चले गए। इस तरह मज़ीद फिर जब आने शुरू हुए तो कराची के 3 जो बड़े ज़िला ईस्ट वेस्ट साउथ, तीनों DIGs ने छुट्टी दे दी। उसके साथ जब ये सिलसिला शुरू हुआ तो इस हद तक बढ़ गया कि न सिर्फ कराची बल्कि पूरे सिंध के तमाम अजला के DIGs, SSPs, और जब ज़्यादा परेशानी सामने आई कि जब SHO और हेड मॉरल तक के लेवल के, ये इतनी अनफॉर्चुनेट सूरत हाल थी कि अगर कराची में अमन अमान की सूरत हाल हर वक्त ख़तरे में रहती है। गुज़श्ता रोज़ शीरी जिन्ना कॉलोनी में एक ब्लास्ट हुआ जिसके अंदर बाकायदा बैरिंग बॉल भी मिले थे। अगर आज कराची, ये तो आपने बिल्कुल सही बात की, इस पर हम आगे भी जाके बात करेंगे कि अगर खुदा ना खासा अगर ऐसा हो जाता था और सारे अगर छुट्टी पे चले जाते तो अमन अमान की क्या सूरत हाल होती। लेकिन ये जो फैसला हुआ है छुट्टी का, ये क्या अब ये फाइनली मौखर हो गया या उन्होंने कोई इस हवाले से डेडलाइन दी है कि जब तक तहकीकात मुकम्मल नहीं हो जाती तब तक हम यहीं पर मौजूद हैं, हम छुट्टी पे नहीं जाते? देखें, रात गए जब आर्मी चीफ
اور اس کے علاوہ جب بلاول بھٹو اور مراد علی شاہ آئی جی ہاؤس پہنچے، وہاں جا کر ان کو یقین دہانی کرائی کہ اس واقعے پر میرٹ پر تفتیش تحقیقات کی جائیں گی، اور اس کے بعد جب ایک جانب سے آرمی چیف کی جانب سے پیغامات آئے اور پھر ہائی کمان خود آئی جی ہاؤس پہنچ گئی، تو اس کے بعد انہوں نے وسیع تر ملکی مفادات میں یہ آئی جی سندھ کی جانب سے میسیج جاری کیا گیا کہ ملکی مفاد میں میں نہ صرف میں خود بلکہ میرے جتنے بھی ماتحت افسران ہیں 10 روز کے لیے اپنی چھٹیوں کی درخواست کو مؤخر کر دیں اور فیصلہ آنے تک انتظار کریں، اور اس کے بعد دیکھا جائے گا۔ اچھا، تو 10 روز کا ٹائم دیا گیا۔ جی بالکل۔ شیخری صاحب آپ کی طرف آنا چاہوں گا، جیسے ہم نذیر شاہ بتا رہے ہیں اور نذیر شاہ نے بتایا بھی کہ وہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے، پولیس ایکسپیکٹ کر رہی تھی کہ وزیر اعلیٰ سندھ جو ہے وہ اس حوالے سے بات کریں گے اپنی پریس کانفرنس میں، اور ان کی جانب سے کوئی ایسی بات نہیں کی گئی۔ پولیس کو کیا میسج گیا؟ یہ جو ہم بات کریں کہ پولیس ڈی مورلائز ہے، اس میں کیا مراد علی شاہ صاحب کی پریس کانفرنس کا بھی آتا ہے؟ ہاں دیکھیے، اس میں ایک تو یہ ہے کہ یہ انسیڈنٹ ہوا جو کہ بہت سیریس تھا اور وہ اس نے ٹریگر کیا سارے اس سچویشن کو، اور دوسری بات پھر یہ امید تھی کہ جی کہ جو پولیٹیکل لیول کے اوپر لیڈرشپ ہے وہ ان کو پروٹیکٹ کرے گی اور ان کو ڈیفینڈ کرے گی، لیکن چیف منسٹر صاحب جو ہے انہوں نے بدقسمتی سے اس کا ذکر تک کرنا مناسب نہیں سمجھا، اور جب سوالات ہوئے تو ان سوالات کے وہ جواب بھی انہوں نے اوائڈ کیے، تو ان کو ڈس اپوائنٹمنٹ ہوئی کہ اگر ہمیں کوئی اون ہی نہیں کر رہا ہے، نہ پروونشل گورنمنٹ اون کر رہی ہے، نہ فیڈرل گورنمنٹ اون کر رہی ہے، اور یہ وہ فورس ہے جو کہ مسلسل پچھلے 30-40 سال سے برسر پیکار ہے آپ کے خوفناک قسم کا جو ٹیررزم اس ملک کے اندر آیا ہے، بے حساب لوگ شہید ہوئے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس قسم کی فورس کے ساتھ یہ سلوک نامناسب اور نہایت ہی غلط تھا، اور اس کا نتیجہ آپ کے سامنے ہے کہ یہ ایک بہت انفارچونیٹ سچویشن ہوئی ہے۔ میں تو کہوں گا کہ جو ان کا اس وقت آئی جی ہے، میں ان کو اس بات کی داد دیتا ہوں کہ انہوں نے بہت صبر سے کام لیا ہے، اور کوئی اور اگلی سچویشن نہیں ہو گئی جب یہ رات کو اس کے گھر پہ گئے آپ کو لگتا اور اس کو ساتھ ہے کہ آرمی چیف نے جو نوٹس لیا ہے اور تحقیقات کا حکم دیا ہے، اس سے ان کا مورال تھوڑا بوسٹ ہوگا؟ اور ساتھ میں یہ بھی بتائے گا کیا یہ پہلے کبھی ایسا ہوا ہے کہ ایک ساتھ ہی ٹاپ کی اگر دیکھا جائے پوزیشن سے نیچے تک کے لوگوں نے ایک ساتھ ہی چھٹی پہ جانے کی بات کر دی ہو؟ نہیں، یہ ایسی صورت یہ بہت بالکل ان یوزول ہے، کبھی بھی یہ نہیں ہوا ہے، اور لیکن میرا خیال ہے کبھی اس قسم کی سچویشن بھی نہیں ہوئی ہے کہ یہ ضرور ہے 72 کی بات ہے، جب میں ایس پی تھا اس وقت ایک پولیس اسٹرائک ہوئی تھی پنجاب اور کے پی کے میں، زیادہ اس کا اثر ہوا تھا، لیکن وہ ڈفرینٹ کچھ حالات تھے، ڈفرینٹ معاملات تھے جس کے اوپر ہو گیا تھا، اور پھر وہ اس کے بعد اس میں رینک اینڈ فائل جو ہے وہ انہوں نے ایک قسم کا انڈسپلن شو کیا تھا، اور وہ بعد میں سیٹل ہو گیا تھا۔ لیکن یہ معاملہ جو ہے یہ بہت خوفناک ہے کہ آپ کی ساری لیڈرشپ جو ہے وہ اس کو آپ نے بالکل اس میں معطل کر کے رکھ دیا، تو اب کس طرح سے وہ کوئی اونرشپ نہیں لی گئی، بات بالکل درست ہے، اونرشپ نہیں لی گئی، پولیس کی بات نہیں سنی گئی، پولیس کی بات پہ کوئی تبصرہ نہیں کیا گیا۔ میں نذیر شاہ آپ کی طرف آؤں گا، اب آپ کو کیسے لگتا ہے معاملات کیسے آگے بڑھیں گے، اور یہ ساری سچویشن آپ کو لگتا ہے کہ جو وہ کرائسس تھا وہ اوائڈ ہو گیا؟ آلسو یہ ملیں گے آج سی ایم سے کیا؟ سب سے بڑی جو صورتحال تھی وہ سندھ پولیس کی ریڈ بحالی کی تھی، اور جس کے لیے پورے سندھ پولیس نے اتحاد اور یکجہتی سے یہ ثابت کیا کہ وہ سب ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہوئے، جس کے بعد ہائی لیول تک اس معاملے کا نوٹس لینا پڑا، اور جس طرح کی یہ صورتحال ہے سندھ پولیس کا جو سب سے بڑا مقصد تھا ان کا یہی تھا کہ اپنی یہ ریڈ بحال کی جائے، اور اب جس طرح کی یہ صورتحال چل رہی ہے تو ان کی جانب سے 10 روز تک اس معاملے کو دیکھا جائے گا۔ سب سے بڑا جو اسٹریس لیول تھا وہ کل رات تک میری نظر میں وہ اب ختم ہو چکا ہے، جو بالکل ایک زیادہ ہائپ کریٹ ہوئی تھی، تو آرمی چیف اور پھر اس کے علاوہ جو ہماری لوکل جو صوبائی ہائی کمان ہے اس کے بعد جس طرح یہ پہنچے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اسٹریس لیول بالکل نیچے آ چکا ہوا ہے، اب صرف تحقیقات ہونا باقی ہیں، اور یقیناً جیسے جیسے دن گزرتے جائیں گے 10 روز تک تو اس صورتحال معمول پر آ جائے گی۔ نذیر کوئکلی تحقیقات کو کوئی ٹائم فریم دیا گیا ہے؟
तहकीकात का 10 रोज़ का तहकीकात का तो कोई टाइम नहीं दिया गया, लेकिन ये ज़रूर कहा गया आर्मी चीफ की जानिब से कोर कमांडर को कि एज सून एज पॉसिबल, जितना जल्द से जल्द हो सके इसकी तहकीकात मुकम्मल एज कर सून दी एज जाए। पॉसिबल, जितना जल्द हो सके इस तमाम तर मामले की तहकीकात होनी चाहिए। बहुत शुक्रिया जी, हमारे नुमाइंदे नज़ीर शाह हमारे साथ मौजूद थे और साथ में हमारे साथ मौजूद थे साबिक IG सिंध अफजल शिगरी साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया।